अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नाज इस्लामिक क्विज़। सवाल, सूरह बकरा में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का नाम कितनी बार आया है? जवाब 5 बार। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद मुबारक कितना था? जवाब 60 हाथ। सवाल, मस्जिद अक्सा की तामीर कितने अरसे में मुकम्मल हुई? जवाब 7.5 साल। सवाल, कुफ़ार व मुशरिकीन की छोटी नाबालिग औलादें आखिरत में किस जगह रहेंगी? जवाब जन्नत में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा किस खलीफा के पास था? जवाब हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल, सब औलाद आदम हैं तो फिर कुछ काले और कुछ सफ़ेद क्यों हैं? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया की मिट्टी से पैदा फरमाया, इसलिए उनकी औलाद में मुख्तलिफ रंग के लोग पैदा होते हैं। इनमें सफ़ेद, सुर्ख, सियाह और दरमियानी रंगों के भी होते हैं। सवाल, ये बताएं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात किस सूरत में दी गई? जवाब, पत्थर की लूह की सूरत में। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में कितने तबके थे? जवाब 3। सवाल, किस मज़हब के मुताबिक चोरी करने वाला इंसान चूहा बन जाता है? जवाब हिंदू। सवाल, मेराज की रात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर कौन सा फरिश्ता लेकर गया था? जवाब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। सवाल, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम शेरों के गार में कितने दिन तक रहे थे? जवाब 7 दिन। सवाल, सबसे पहले अरबी ज़बान किसने बोली थी? जवाब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन थे जो जिस ज़मीन पर बैठ जाते वो सब्ज़ हो जाती थी? जवाब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम। सवाल, क़यामत के दिन कौन सी कौम सब इंसानों की गवाह होगी? जवाब उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कितने साल कैद में रहे? जवाब 7 साल। सवाल, वो कौन से सहाबी रज़ा हैं जो दीन के मामले में सबसे सख्त थे? जवाब हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल, अरब के किस पहलवान ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकस्त खाई थी? जवाब रुकाना। सवाल, अल्लाह ताला के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हर महीने कितने रोज़े रखते थे? जवाब 3 रोज़े। सवाल, कुरान मजीद में लफ्ज़ इस्लाम कितनी मरतबा आया है? जवाब 6 मरतबा। सवाल, किन सहाबिया ने अपने चारों बेटों की शहादत पर शुक्र अदा किया? जवाब हज़रत खंसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत खंसा रज़ी अल्लाह
انہا مشہور عربی شاعرہ تھیں۔ ان کے 4 بیٹے تھے۔ ان کو جنگ سے قبل جہاد پر ابھارنے کے لیے بڑا فصیح و بلیغ اور ایمان افروز خطبہ دیا اور اگلے دن چاروں بیٹے شہید ہوئے۔ اس پر فخر کیا کہ میں 4 شہید بیٹوں کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گی۔ سوال: جس نے مجھے ایک حرف بھی سکھا دیا میں اس کا غلام ہوں، یہ قول کس کا ہے؟ جواب: حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: یہ بتائیں کہ دین اسلام میں رضاعت سے کیا مراد ہے؟ جواب: دودھ پلانا۔ سوال: یہ بتائیں کہ خلافت راشدہ کا آغاز کب ہوا تھا؟ جواب: 11 ہجری۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ کتنا تھا؟ جواب: 2.5 سال۔ سوال: مسلمانوں پر سب سے پہلے کون سی عبادت فرض ہوئی تھی؟ جواب: نماز۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں علم کی زکوٰۃ کیا ہوتی ہے؟ جواب: علم پر عمل کرنا۔ سوال: ذہین لوگوں کو سب سے زیادہ کون سا رنگ پسند ہوتا ہے؟ جواب: سفید۔ سوال: کائنات میں سب سے زیادہ علم کس نبی کے پاس تھا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: کون سے نبی نے سب سے پہلے مہمان نوازی کی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: کس نماز کی آخری صف افضل ہوتی ہے؟ جواب: نماز جنازہ کی۔ سوال: کون سے نبی اپنی قبر میں خود جا کر لیٹے تھے؟ جواب: حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال: کون سے نبی کی عمر 40 سال کم کر دی گئی تھی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال: کون سے نبی کا نکاح فرشتوں نے پڑھایا تھا؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سا قاصد ہے جس کو اللہ نے بھیجا ہے مگر وہ انسان ہے، نہ جنات میں سے اور نہ فرشتہ ہے؟ جواب: کوّا۔ سوال: جنسی جذبات کو کمزور کرنے میں کون سی چیز مدد دیتی ہے؟ جواب: کثرت عبادت۔ سوال: قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہماری سفارش کون کرے گا؟ جواب: روزہ اور قرآن۔ سوال: وہ کیا ہے جس میں نہ تو گوشت ہے اور نہ خون پھر بھی وہ بات کرتی ہے؟ جواب: روح۔ سوال: بتائیے کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو بڑے بڑے چلتے جہازوں کو روک دیتا ہے؟ جواب: فاتوس مچھلی۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کون سا جانور بیمار ہوا تھا؟ جواب: شیر۔ سوال: کون سی برائی اگر ذرا برابر بھی ہو تو انسان جنت میں نہیں جائے گا؟
جواب: غرور و تکبر۔